नाजरीन देखो सो जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसा है दोस्तों, मुसलमानों का ज़वाल जो है ना वो किस तरह से हुआ, और उन्होंने जो है ना वो एक ऐसी टेक्नोलॉजी को अपनाने से इनकार कर दिया जिसकी वजह से जो है ना वो यूरोप से 300 साल जो है ना वो पीछे चले गए। तो दोस्तों हमारी कहानी की शुरुआत होती है यहाँ से। खिलाफत अब्बास के दौर में जो देखे दोस्तों, काफ़ी सारे मुसलमान साइंटिफिक्स, फिलोसफर और प्रोफेसर जो है ना वो पाए जाते थे। और उनका जो है ना वो किस तरह माइंड सेट बना, और उन्होंने जो है ना वो टेक्नोलॉजी को अपनाने से इनकार कर दिया, और इस पर जो है ना वो काम करना भी बंद कर दिया, और इसकी सबसे बड़ी जो वजह बनी वो मुसलमानों का ज़वाल का सबब बनी। तो दोस्तों देखिए, शुरू में जो था जब कुरान पाक नाजिल हुआ, तो उस वक्त जो है ना वो कुरान पाक को लिखने के लिए कैमल के हड्डियों पर, खजूर के पत्तों पर, और काफ़ी सारे नुस्खों को लिखने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती थी। और ये देखिए दोस्तों, बहुत ही एक्सपेंसिव और प्रोफेशनल राइटर जो है ना वो इसको लिखते थे। और फर्स्ट जो है ना 50 से 70 साल में ये देखिए दोस्तों, मुसलमानों के पास जो है ना वो कुरान के बहुत ही चंद नुस्खे थे, जिसको जो है ना वो, अगर वो चंद नुस्खे थे जिसका जो है ना सबसे बड़ी टेबल बन जाती थी, मजमुआ बन जाता था। और फर्स्ट जो है ना 50 साल पहले मुसलमानों के पास चंद जो है ना वो कुरान पाक के नुस्खे थे। तो दोस्तों बदकिस्मती से जो कुरान पाक की पहली छपाई हुई वो ईसाइयों ने की। उन्होंने कहा कि हम जो है ना वो मुसलमानों की मुकद्दस किताब को जो है ना पढ़ते हैं और देखते हैं। लेकिन इस पर जो है ना मुसलमानों का जो है ना वो बहुत ही बड़ा रद्द-ए-अमल सामने आया, और इन्होंने जो है ना वो कुरान पाक को जो है ना वो पढ़ने से और उसको लिखने से जो है ना बिल्कुल बाइकाट कर दिया कि ये जो किताब है वो ईसाइयों ने लिखी है और छापी है प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर, तो हम जो है ना मुसलमान इसके ऊपर जो है ना मुकम्मल तौर पे बाइकाट करते हैं। तो दोस्तों यहीं से इजाद होती है प्रिंटिंग प्रेस की, जिसमें जो है ना जॉन सैन गुटबर्ग ने जो है ना वो प्रिंटिंग प्रेस को इजाद किया, जिसके ऊपर यूरोप में देखे कि बहुत सारी किताबों की छपाई हुई है। और यूरोप में एक ऐसे देखे बहुत ही कम अरसे में जो है ना वो 20 मिलियन ऑफ बुक्स की जो छपाई हुई, और बहुत तेजी से जो है ना वो 300 शहरों में प्रिंटिंग प्रेस जो है ना वो फैलने लग गए। तो दोस्तों जिस तरह पहिए को जो है ना वो इंसान की सबसे बड़ी इजाद मानी जाती है, इसी तरह जो है ना प्रिंटिंग प्रेस को इंसान की सबसे बड़ी इजाद मानी जाती है। तो दोस्तों क्या वाक़या हुआ जिसमें जो है ना वो यूरोप में ये सब कुछ हो रहा था, लोग जो है ना वो बुक्स को छापी जा रहे थे, और यहाँ पे मुसलमानों के खिलाफत में देखे कि मुसलमानों की आबादी में ये सब कुछ जो है ना वो कैसे वाक़या हुआ, इसी टाइम फ्रेम में आपको बताएंगे। तो दोस्तों ये देखें कि इसी प्रिंटिंग प्रेस की वजह से जो है ना वो ये चीज़ इतनी फैली कि वो मैक्सिको तक पहुंच गई। वहाँ के लोगों ने इसको अपनाया और इस चीज़ को अप्रिशिएट किया। तो दोस्तों क्या वजह बनी जिसपे जो है ना मुसलमानों ने इस चीज़ को अपनाया और इस चीज़ को क्या अप्रिशिएट किया, या फिर बिल्कुल मानने से जो है ना वो इनकार कर दिया, ये इस चीज़ को जो है ना हम बिल्कुल नहीं मानते। तो क्या वाक़या हुआ इसमें? प्रिंटिंग प्रेस की जो देखिए इजाद थी ये 1436 में हुई, जिसमें जो है ना 1485 में खिलाफत उस्मानिया क्या सुल्तान बायज़ीद दोम ने जो है ना वो इस चीज़ को मुकम्मल तौर पे बाइकाट कर दिया। उन्होंने जो है ना काफ़ी सारे मुसलमानों के जो है ना वो उलमा को इकट्ठा किया, और इसके ऊपर जो है ना वो एक फ़तवा लगाया कि कोई भी बंदा जो है ना वो इस प्रिंटिंग प्रेस को मुसलमानों की सरज़मीन पे नहीं लाएगा। अगर ऐसा बंदा अगर लाएगा प्रिंटिंग प्रेस को, तो वो ऐसे समझे उसका सर जो है ना वो तन से जुदा कर दिया जाएगा। तो क्या ये फ़तवा दोस्तों 10 से 15 साल चला, और इस चीज़ को जो है ना मुकम्मल जो है ना वो हराम करार दिया गया। नहीं दोस्तों, ये फ़तवा जो है ना 10 से 15 साल बिल्कुल भी नहीं चला। तो दोस्तों 1515 में जो है ना वो ये देखें कि सुल्तान सलीम बादशाह थे, उस वक्त जो है ना वो एक कदम और आगे चले गए प्रिंटिंग प्रेस के मामले में। उन्होंने कहा जो भी इस सरजमीन पे जो है ना वो प्रिंटिंग प्रेस लाएगा उसको सजाए मौत दी जाएगी। तो उसमें बाद ये देखें, इन 1492 में ग्रांडा जो है ना मुल्क फतह हुआ, जिसमें जो है ना वो आज़ाद रियासत बनी। तो उस पर यहूदियों ने जो है ना सुल्तान साहब से रिक्वेस्ट की, हम जो है ना वो प्रिंटिंग प्रेस को इस्तेमाल करना चाहते हैं, और हमें जो है ना वो इस इस्तेमाल की जो है ना वो इजाज़त दी जाए। तो उन्होंने जो है ना वो इस प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर जो है ना वो एक शर्त रखी। तो दोस्तों वो क्या शर्त थी? वो ये शर्त थी कि आप जो है ना वो प्रिंटिंग प्रेस को इस्तेमाल करेंगे अपनी हद तक, लेकिन इसको जो है ना वो मुसलमानों तक जो है ना ये बुक्स अवेलेबल नहीं होगी, मुसलमानों के ऊपर जो है ना कोई भी बुक्स इसके ऊपर नहीं छापी जाएगी। तो इसका ये फ़ायदा हुआ दोस्तों कि यहूदियों ने जो है ना वो इस किताबों को धड़ाधड़ छापा, जिसमें जो है ना वो काफ़ी सारे यहूदी प्रोफेसर बने, डॉक्टर्स बने, इंजीनियर बने, और इन्होंने जो है ना वो एक संगे मील जो है ना वो अबूर किया, और मुसलमानों से जो है ना वो काफ़ी आगे जो है ना वो ऊपर चले गए। तो दोस्तों मुसलमान जो है ना प्रिंटिंग प्रेस को जो है ना वो अपने सरजमीन पे कब लाए,
اور اس کا استعمال جو ہے نا وہ کب سٹارٹ کیا؟ تو ابراہیم متفرقہ جو اوٹم امپائر میں سفارتکار میں بھرتی ہوئے، اس کے بعد جو ہے نا وہ ابراہیم صاحب جو ہے نا وہ ایک دیکھے کہ منسٹر بن گئے۔ تو انہوں نے جو ہے نا اس وقت کے جو گرینڈ مفتی تھے ان کو بلایا، اور ان کو جو ہے نا ان کو بات سمجھائی کہ دیکھیں کہ مفتی صاحب آپ جو ہے نا اسی کی وجہ سے جو ہے نا پرنٹنگ پریس کی وجہ سے وہ یورپ جو ہے نا وہ مسلمانوں سے 300 سال جو ہے نا وہ آگے چلا گیا۔ تو ابراہیم صاحب نے ایک کتاب چھپوائی اور مفتی صاحب کے ہاتھ میں دیا، اور آپ اس کو پڑھیں اور اس پر جو ہے نا وہ اپنا فتویٰ جو ہے نا وہ تبدیل کریں، تاکہ مسلمانوں کے اندر شعور پیدا ہو اور اس پرنٹنگ پریس کو جو ہے نا وہ مسلمانوں میں عام کیا جائے۔ تو مفتی صاحب نے کیا اس کی پرمیشن دی، اور اگر پرمیشن بھی دی تو کن کنڈیشن پر، کن شرائط پر جو ہے نا وہ پرنٹنگ پریس کی اجازت دی گئی؟ تو دوستو وہ 3 شرائط یہ تھی کہ کوئی بھی عربک لینگویج پر جو ہے نا وہ بک نہیں چھاپی جائے گی، اور اس پر جو بک چھاپی جائیں گی وہ سیکولر سائنس پہ ہوں گی، اور مسلمانوں کی ہسٹری پہ جو ہے نا وہ کوئی بک نہیں چھاپی جائے گی، کوئی تفسیر نہیں ہوگی، کوئی حدیث وغیرہ جو ہے نا اس کے اوپر نہیں چھاپی جائے گی پرنٹنگ پریس کی۔ اور تیسری وہ شرائط یہ تھی دوستو کہ اگر کوئی بھی بک اگر چھاپی جاتی ہے تو اس پہ جو ہے نا وہ گورنمنٹ کی اپروول ہوگی، اور اگر بک چھاپے گی تو اس پر جو ہے نا وہ گورنمنٹ انکوائری کرے گی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اس بک کو جو ہے نا وہ شائع کیا جائے گا۔ تو یہ دیکھیں دوستو، یہ 3 گھٹیا شرائط کی وجہ سے جو ہے نا وہ مسلمان جو ہے نا وہ زوال کا شکار ہو گئے، اور مسلمان جو ہے نا وہ 300 سال یورپ سے جو ہے نا وہ پیچھے چلے گئے۔ آخر کار جو پرنٹنگ پریس تھی، مسلمانوں نے اس کو اپنایا تو صحیح، لیکن وہ شرائط کے اوپر اپنایا، اور وہ شرائط بھی دیکھے بہت ہی گھٹیا تھی، جس میں جو ہے نا وہ دیکھے لیک آف نالج، جس میں جو ہے نا مسلمانوں نے حدیث وغیرہ، قرآن پاک، یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ اس کے اوپر پابندی تھی، اور عام بندوں تک یہ چیزیں نہیں پہنچ سکی۔ تو دوستو عرب کنٹری میں جو ہے نا پرنٹنگ پریس کب پہنچے؟ جب نیپولین نے جو ہے نا وہ ایجپٹ پر، مصر پر حملہ کیا، تو وہ اپنے ساتھ نیپولین جو ہے نا وہ یہ دیکھے کہ انجینئر، سائنٹیفکس، پروفیسر، ڈاکٹرز جو ہے نا وہ سب کو ساتھ لے گئے، اور جس کے ساتھ جو ہے نا وہ پرنٹنگ پریس بھی لے گئے۔ تو وہاں پر جو ہے نا انہوں نے چھپائی کی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اس کو مصر کو اوٹمن امپائر سے جو ہے نا وہ علیحدہ کیا، اور اس نے جو ہے نا وہ آزاد ریاست بن گئی۔ تو جب وہ فرانس واپس گئے نیپولین، تو یہ پرنٹنگ پریس جو ہے نا وہ ادھر ہی مصر میں چھوڑ گئے۔ تو یہ ایک عرب کنٹری میں، مسلم میں ایک واحد ملک تھا جس نے جو ہے نا وہ گورنمنٹ کے کسی بھی ریسٹرکشن اور پابندیوں کے کوئی بھی پابندی نہیں تھی، اس نے اپنی جو ہے نا وہ کتابیں چھاپی، اور پرنٹنگ پریس کو جو ہے نا وہ عام کیا، اور اس میں جو ہے نا محمد علی پاشا جو ہے نا وہ اس کے بادشاہ بنے، اور انہوں نے جو ہے نا پرنٹنگ پریس کو عام کیا۔ تو دوستو اس ویڈیو کا کنکلوژن یہی نکلتا ہے کہ دیکھیں کہ اس یورپ نے، امریکہ نے اس ایجاد کو اپنا کے یہودیوں نے، عیسائیوں نے کتنا مستفید ہوئے، اس کا فائدہ اٹھایا، جس میں جو ہے نا وہ ان کے انجینئرز بنے، ڈاکٹرز بنے، اور بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ ایجادات کو اپنایا۔ یہ دیکھیں کہ وہ ملک جو ہے نا وہ کہاں تک پہنچ چکے ہیں، اور مسلمان جو ہے نا وہ اب کن ترقی پذیر، بہت ہی اس چیز کو آخر کار 300 سال کے بعد اپنانے کے بعد، وہ اسی 300 سال کے بیکورڈ جو ہے نا وہ مسلمان جو ہے نا اب بھی نقصان اٹھائے جا رہے ہیں، اور ساری ایجادات جو ہے نا وہ انہی سے آئے ہیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔